دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے۔ جنہوں نے دل حضور کو دیا ہاتھ اٹھا کے بول سبحان اللہ۔ دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے۔ یہ تصور بڑے سرور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے۔ اگر عقیدہ ہوا تو ہاتھ اٹھائیے گا اگلی بات پہ۔ وہ ہے خاتم تمام نبیوں کے، وہ ہے خاتم تمام نبیوں کے، وہ ہے خاتم تمام نبیوں کے، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے۔ رب نے قاسم بنا دیا ان کو، بنا دیا ان کو۔ بازوق لوگ بیٹھے تو بولیں گے رب نے قاسم بنا دیا ان کو، ہر خزانہ میرے حضور کا ہے، ہر خزانہ میرے حضور کا ہے، ہر خزانہ میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے۔ ایک بات کرنے لگا ہوں، دعا دیجیے گا اور داد دیجیے گا، داد بنتی ہوئی تو سنیے گا۔ حفصہ عائشہ بس اتنی سبحان اللہ، مائیں ہیں وہ کہیں سبحان اللہ۔ کہتا قرآن کہتا ہے مومنوں کی مائیں جو مومن بیٹھے ہیں ماں کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے بول سبحان۔ حفصہ عائشہ خدیجہ و زہرا، حفصہ عائشہ خدیجہ و زہرا، حفصہ عائشہ، حفصہ عائشہ خدیجہ و زہرا، یہ گھرانہ میرے حضور کا ہے، یہ گھرانہ میرے حضور کا ہے۔ ہاتھ اٹھا کے کہنا یہ گھرانہ میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے۔ عقیدہ سنیے، عائشہ کا وہی حجرائے انور، یا اللہ جو بولے ان کو تو لے کے جا مدینے میں، مسافر بنا ان کو۔ عائشہ کا وہی حجرائے انور، عقیدہ عقیدہ، عائشہ کا وہی حجرائے انور،
आशियाना मेरे हुजूर का है, आशियाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। आइए कुरान पढ़ने लगाओ। सानी यसने इज़हुमा फिल गार। सिद्दीकी बैठे हैं तो अपने बैठने का सबूत दीजिएगा। सानी यसने इज़हुमा फिल गार, सानी यसने इज़हुमा फिल गार, दोस्ताना मेरे हुजूर का है, दोस्ताना मेरे हुजूर का है। कुरान पढ़ा है, हदीस आ गई है। मेरे असहाब, ये देखें ना लाइटिंग हुई है माशाल्लाह कितनी मजेदार है, चमक रही है। ये देख रहे हैं आप, इसको तसव्वुर में रखें और हदीस सुने। मेरे असहाब सब सितारे हैं, साबी का नजूम, मेरे असहाब सब। मैंने माइक दूर किया माशाल्लाह, बहुत अच्छा चला रहे मेरे भाई, अल्लाह पाक इसके काम में मुझे पर। मैंने माइक दूर इसलिए कि आपकी आवाज सुनी है शेर के ऊपर। मेरे असहाब सब सितारे हैं, मेरी बात नहीं, उलमा की बात नहीं, मेरे आका ने फरमाया मेरे असहाब सब सितारे हैं, मेरे असहाब सब सितारे हैं, ये बताना हुजूर का है, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। और इस नात शरीफ का सबसे खूबसूरत शेर, शेर तो सारे ही प्यारे हैं लेकिन जो मुझे बहुत पसंद है, मैं खुद पढ़ के बड़ा जज्बाती हो जाता हूँ। शेर सुनिएगा, शायर कहता है बू बकर यार उमर है रोज़े में, किस्मत वाले बोलेंगे भाई, बू बकर यार उमर है रोज़े में, बू बकर यार उमर है रोज़े में, तो ये सोलाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। देख हसनो हुसैन का चेहरा, सुनाना मेरे हुजूर का है, सिखाना मेरे हुजूर का है, बताना मेरे हुजूर का है, ठिकाना मेरे हुजूर का है। ये काफी ये हदीस चल के आ रहा है। अब आखिरी मसले का मसला लीजिएगा, अगर बाजों बैठे हैं तो। देख हसनो हुसैन का चेहरा, देख हसनो हुसैन का चेहरा, तवज्जो, देख हसनो हुसैन का चेहरा। बड़ा हौसले वाला होगा जो मेरा शेर हजम करे। अब देख हसनो हुसैन का चेहरा, मुस्कुराना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना मेरे हुजूर